दूसरी शक्ल में जैसी आर्गन में हर अजनबी पर निगाह रखी जाती है। प्रोफेसर फीडरिक वाइको के लहजे में बेयकीनी थी। क्या वो इस हद तक जा सकता है? क्यों नहीं सर, उस शख्स ने पुरजोश अंदाज में कहा। प्रोफेसर फीडरिक आपके हर मफाद के खिलाफ काम करने की कोशिश करता है। इसके अलावा कौन है जो जैसी आर्गन में आपके रास्ते काटने की कोशिश करे? अगर लॉर्ड वाइन ने जैसी आर्गन में प्रोफेसर फीडरिक से गठजोड़ कर लिया है तो मेरा ख्याल है वो ज़हीन आदमी है। और प्रोफेसर गधा वो नहीं जानता कि मैं उसके साथ चूहे बिल्ली का खेल खेल रहा हूँ। मैंने उसे सिर्फ तफरीह तबे के लिए जिंदा रखा हुआ है, वरना उस स्कूल मास्टर की औकात क्या है? वो लोग उसी की पनाह में हैं। बात कर ली जाएगी उससे और मुनासिब गुफ्तगू की जाएगी। तुम लोग जाओ, बारबन वाइको ने कहा और वो लोग बाहर निकल गए। बारबन वाइको अलमारी की तरफ बढ़ गया। उसने अलमारी से शराब की बोतल और गिलास निकाला और फिर एक कुर्सी पर जा बैठा। उसका रुख उसी खिड़की के सामने था, इसलिए मैंने मजीद खतरा मोल ना लिया और दर्द बंद कर दी। पर्दा बराबर करके पलटा तो किसी से टकरा गया। लड़की के अलावा और कौन हो सकता था? वो मेरे बिल्कुल करीब ही खड़ी थी। संभल कर, उसने सरगोशी के अंदाज में कहा। तुम? हाँ, मैंने तुम्हारे साथ ही वाइको की गुफ्तगू सुनी है, उसने कहा और वापस पलट पड़ी। मेरे ज़हन में पतंगे फिर उड़ने लगे। लड़की खतरनाक होती जा रही थी। दूसरी शक्ल में वो मुझे फिर एक खून करने पर मजबूर कर रही थी। आ जाओ, यहीं आ जाओ, इस वक्त तुम्हारा इस कमरे से बाहर जाना खतरनाक होगा, वो बोली और मेरा हाथ पकड़कर मसहरी पर ले आई। बैठो, आराम से बैठो। शुक्रिया, मैं खामोशी से बैठ गया। तो तुम वही हो जिनकी उन्हें तलाश है। जाहिर है अब तुमसे कोई झूठ बोलना मुमकिन नहीं है। क्या दर हकीकत तुम्हें प्रोफेसर की मदद हासिल है? मैं किसी प्रोफेसर को नहीं जानता, मैंने जवाब दिया। लेकिन वो लोग, वो एक लम्हे के लिए खामोश रही और फिर बोली, अब क्या चाहते हो? सच बता दूं, मैंने कहा। क्या मतलब? उसने अपनी हुसीन पेशानी पर शिकने डालते हुए कहा। जो कुछ मैं चाहता हूँ सच कह दूं तुमसे, मैंने संजीदगी से कहा। तुम्हारी मर्जी है। सबसे पहले मैं तुम्हारे बारे में जानना चाहता हूँ। बारबन वाइको की कोठी में रहकर तुम मेरे साथ दोस्ताना सलूक कर रही हो, क्यों? आखिर क्यों? अगर यहाँ से निकलना चाहते हो तो मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ, और अगर ना निकलना चाहूँ तो हैरत की बात है, तुम चूहे दान में फंसे हुए हो। मैं ज्यादा देर तक तुम्हें महफूज नहीं रख सकती। अपने बारे में बताओ, मैं फैसला कर लूंगा। लोरीन है मेरा नाम। वाइको से क्या ताल्लुक है? मेरा बाप है, लड़की ने जवाब दिया और मैं हैरत से दंग रह गया। बाप? बमुश्किल तमाम मैंने कहा। हाँ, इस लफ्ज का एक ही मतलब होता है, इसलिए किसी वजाहत की जरूरत नहीं है। और तुम उसके दुश्मन को अपने कमरे में छुपाए हुए हो? इसलिए कि मैं उसके दुश्मनों की दोस्त हूँ। उसकी कोई खास वजह? क्या तुम मेरा इंटरव्यू लेने के लिए इस इमारत में दाखिल हुए थे? उसने कहा और आहिस्ता से हंस पड़ी। इंसानी फितरत को नजरअंदाज कर दोगी लोरीन? माँ की आगोश से मौत की आगोश तक उसके दिल में कहानियां सुनने की ख्वाहिश रहती है, और फिर कोई ऐसी बात जिस पर उसे हैरत हुई हो। सिर्फ मुजरिम ही नहीं, दूसरी बातों पर भी निगाह रखते हो। एक खूबसूरत बात कही है तुमने, वो बोली। इनाम के तौर पर अपने बारे में बता दो। एक मुजरिम के घर में एक नेक सीरत लड़की कहाँ से आई? इसलिए कि मैं एक नेक सीरत माँ की औलाद हूँ। तुम्हारी माँ कहाँ गई? मौत की आगोश में, उसने कहा और धीरे से हंस पड़ी, लेकिन उस हंसी में कर्म नुमाया था। मैं नहीं समझा, मैंने कहा। मौत का मतलब मौत ही होता है, लेकिन मेरी माँ को कत्ल कर दिया गया था, उसने जवाब दिया। कत्ल? हाँ, कत्ल, लोरीन ने अफसुर्दा लहजे में कहा। ओह, मैंने अफसुर्दगी से होंठ सिकोड़े और फिर उसके शाने पर हाथ रखकर बोला, लोरीन, तुम्हारे अल्फाज में उनके मफहूम से अजनबियत का इजहार जरूर होता है, लेकिन उसमें छुपे हुए कर्म को तुम मेरी निगाहों से पोशीदा नहीं रख सकी। मैं एक बार फिर एतराफ़ करता हूँ कि इस खतरनाक माहौल में घिरे होने के बावजूद मैं इंसानी जिबिल्लत को नज़रअंदाज नहीं कर सका। मेरे दिल में तुम्हारे बारे में जानने की ख्वाहिश पैदा हो गई है लोरीन, और तुम जैसी फरिश्ता सिर्फ लड़कियाँ यहाँ इस माहौल में क्यों कर जी रही हैं? इसलिए कि जीना ज़रूरी है। खुदकशी बहादुर लोग करते हैं, और मुझ जैसी बुज़दिल लड़कियां खुदकशी नहीं कर सकती, और ना ही किसी से अपना इंतकाम ले सकती हैं। इंतकाम लेना चाहती हो तुम लोरीन? हाँ, खुदा की कसम, मेरे सीने में इंतकाम की आग भड़क रही है, लेकिन मैं जानती हूँ कि यह आग अंदर ही अंदर मेरे अदा को जलाकर बिलाकर मुझे राख कर देगी। उसी दिन के लिए जी रही हूँ जब तक कि यह आग मेरे पूरे बदन में फैल जाए और मैं खुद भी अपनी माँ के पास पहुँच जाऊँ। मैंने फिर जज्बाती अंदाज में उसका बाजू पकड़ा और उसे खुद से करीब करते हुए बोला, तुम जैसी लड़की को मरना नहीं चाहिए, तुम्हें जीना चाहिए अपने मकसद के उसूल के लिए। कौन लोग थे वो? कौन सफाक शख्स था
جس نے تمہاری جیسی نیک سیرت لڑکی کی نیک سیرت ماں کو قتل کر دیا۔ میں اس کے جذبات کو ابھارنے کی کوشش میں ہمہ مصروف تھا۔ میری ماں کا قاتل ایک مجرم، ایک جرائم پیشہ شخص باربن وائکو ہے۔ ہاں، میرا باپ۔ اس نے تلخ لہجے میں جواب دیا۔ میں نے متعجب لہجے میں پوچھا، تمہاری ماں کو باربن وائکو نے قتل کیا ہے؟ ہاں، لیکن کیوں؟ کہانی سن کر ہی دم لوگے، اپنا نام نہیں بتایا تم نے۔ وہ مسکرا کر بولی۔ میں اس کے چہرے کے تاثرات کا اندازہ تو نہیں لگا سکا تھا، لیکن اس کے لہجے سے مجھے اس کی اندرونی کیفیت کا پوری طرح اندازہ ہو رہا تھا۔ میں اپنی کوشش میں خود کو کامیاب سمجھ رہا تھا۔ چند لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ بولی، باربن وائکو لاس اینجلس میں گودی پر کام کرنے والے مزدوروں کا سپروائزر تھا۔ جرائم پیشہ ملاحوں کے درمیان زندگی گزارنے والا، وہ ملاحوں کے ذریعے چھوٹی موٹی اسمگلنگ کا کام کر لیتا تھا، لیکن اس معصوم لڑکی نے اسے اس کی اصل شکل میں نہیں دیکھا تھا جو اس کی محبت میں گرفتار ہو گئی تھی، اور پھر اس نے اپنے باپ کی مرضی کے خلاف باربن وائکو سے شادی کر لی۔ جیسی آرگن کا ہاورڈ گلاسکو ایک اچھا کاروباری آدمی تھا اور میری ماں اس کی بیٹی تھی۔ اس نے اپنی بیٹی سے تعلقات منقطع کر لیے اور میں نے گودی کے اس سپروائزر کے گھر میں جنم لیا۔ تھوڑے ہی عرصے کے بعد میری ماں کو اس بات کا احساس ہو چکا تھا کہ باربن وائکو غریب ہی نہیں، بد فطرت بھی ہے۔ غربت تو اس نے جان بوجھ کر اپنائی تھی، اپنے اچھے خاصے گھر کو چھوڑ کر، لیکن جرم کی دنیا کے یہ انسان اس کے لیے عذاب بن گیا تھا۔ باربن وائکو میں وہ تمام خرابیاں موجود تھیں جو ایک مجرم میں ہونا چاہیے تھی۔ وہ دوبارہ ڈکیتی کے جرم میں بھی ملوث ہوا، لیکن تقدیر اچھی تھی کہ جرم ثابت نہ ہو سکا اور وہ سزا سے بچ گیا۔ لیکن اس کے دل میں یہ خواہش پوشیدہ تھی کہ وہ کسی بھی طرح دولت مند بن جائے۔ یہ دولت اس کی کاوشوں سے تو نہ ملی۔ ہاں، میرے نانا کے انتقال کے بعد جیسی آرگن میں جو کچھ تھا وہ خود بخود میری ماں کی ملکیت بن گیا اور باربن وائکو کے تمام مذموم مقاصد پورے ہو گئے۔ بے شک وہ ایک چالاک آدمی ہے، دولت میں اضافہ کرنا چاہتا ہے، اپنی شخصیت کو منوانا چاہتا ہے۔ گو فطرتاً وہ گودی کا سپروائزر ہی ہے۔ اس کی شخصیت میں دلیری یا بے خوفی نہیں، ہر چیز سے ڈرتا ہے، لیکن اپنے گروہ کے بل پر وہ بہت کچھ بن چکا ہے اور اب تو اس کی شخصیت میں نہ جانے کیا کیا تبدیلیاں ہو چکی ہیں، نہ جانے کیا کچھ کرتا ہے۔ میرے نانا کی دولت نے اسے سہارا دیا اور جیسی آرگن میں وہ ایک نمایاں شخصیت اختیار کرتا چلا گیا۔ اس نے اطراف کے بڑے بڑے گنڈوں کو اپنے ساتھ شامل کر لیا اور بات یہیں تک نہیں رہی، بلکہ اس نے لمبے ہاتھ پاؤں مارنا شروع کر دیے۔ اب تو وہ کروڑوں ڈالروں کی دولت کا مالک ہے اور نہ جانے اس نے کیا کیا جال پھیلا رکھے ہیں۔ جیسی آرگن میں منتقل ہونے کے بعد مجھے ایک اسکول میں داخل کرا دیا گیا اور اس اسکول میں مجھے پروفیسر فیڈرک نے تعلیم دی۔ پروفیسر فیڈرک نے؟ میں نے متحرانہ انداز میں پوچھا۔ ہاں، پروفیسر فیڈرک ایک سنجیدہ اور متین انسان ہے۔ باربن وائکو سے کسی مسئلے پر پروفیسر کی ٹھن گئی اور یہ حقیقت ہے کہ پروفیسر کو جرم کی دنیا کی طرف لانے والا باربن وائکو ہی ہے۔ اس نے پروفیسر کے خلاف ایسی کارروائیاں کی کہ پروفیسر کی زندگی عذاب ہو گئی۔ نتیجے میں وہ باربن وائکو کے مقابلے پر آ گیا۔ اس نے درس و تدریس کا کام چھوڑ دیا اور اپنا ایک گروہ ترتیب دے لیا۔ یہ گروہ صرف باربن وائکو کے خلاف کام کرنے کے لیے تھا۔ میری ماں جو پہلی حالات کا شکار ہو کر خاصی دل برداشتہ ہو چکی تھی، یہاں کر مزید عذاب کا شکار ہو گئی۔ اب اسے اس بات کا دکھ تھا کہ باربن وائکو اس کے باپ کی دولت کو کس طرح صرف کر رہا ہے۔ باربن وائکو کو اپنی بیوی کی یہ مداخلت پسند نہیں آئی اور اس نے آہستہ آہستہ زہر دے کر اسے ہلاک کر دیا۔ باربن وائکو جیسے آدمی کے لیے یہ بات مشکل نہیں تھی۔ مجھے علم تھا کہ میری ماں زہر خورانی کا شکار ہوئی ہے اور حالات نے مجھے یہ بھی بتا دیا تھا کہ اس زہر خورانی میں باربن وائکو کا ہاتھ ہے۔ باربن وائکو مجھے ایک ایسی مخلوق سمجھتا ہے جسے زبردستی اس سے وابستہ کر دیا گیا ہے۔ ہمارے درمیان ہفتوں کوئی بات چیت نہیں ہوتی۔ وہ مجھے دیکھتا ہے تو ایسی اجنبی نگاہوں سے جیسے میرا اس سے کوئی واسطہ ہی نہیں، لیکن میرے کانوں میں اپنی مظلوم ماں کی کراہیں گونجتی رہتی ہیں۔ وہ پوچھتی ہے کہ اس کا قصور کیا تھا؟ کیا صرف اتنا کہ اس نے ایک شخص سے متاثر ہو کر نادانی کر لی تھی اور اسے اس کی محبت کا صلہ موت کی شکل میں دیا گیا؟ جب بھی میں باربن وائکو کا تصور کرتی ہوں، میری ماں میری نگاہوں کے سامنے آ کھڑی ہوتی ہے۔ مجھے بتاؤ، میں باربن وائکو کو کیسے معاف کروں؟ اپنی ماں کے قاتل کو کس طرح معاف کروں؟ میں کافی دیر تک خاموش رہا۔ کہانی متاثر کن بھی تھی اور پھر مجھے متاثر ہونے کا اظہار بھی کرنا تھا۔
क्योंकि खुशकिस्मती से एक ऐसी लड़की मेरे हाथ लग गई थी जो बार्बन वाइको से बागी थी। अगर मैं जरा सी अक्लमंदी से काम ले जाऊं तो मुझे वक्ती तौर पर सहारा मिल सकता है और मेरे मकसद की तकमील हो सकती है। मैंने सोचा जहां तक इंसानियत का ताल्लुक है तो जाहिर है मैं इस लड़की के लिए ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकता था। अगर वो बार्बन वाइको को कत्ल करना चाहती थी तो खुद भी वो इस सिलसिले में कोशिश कर सकती थी। बस उसे अपने बाप से नफरत थी और वो उसके साथ जी रही थी, लेकिन अपने मकसद के उसूल के लिए मुझे काफी अदाकारी करना पड़ी। चंद लम्हों के बाद मैंने एक गहरी सांस लेकर कहा, तुम्हारी इस पुरदर्द कहानी ने आंखों में आंसू भर दिए हैं। काश मैं तुम्हारे लिए कुछ कर सकता। हर जन के मैं तुम्हारे लिए अजनबी हूँ लोरीन। और सही बात तो ये है कि मुझे ये अल्फाज कहने भी नहीं चाहिए क्योंकि इस इमारत में मैं तुम्हारी पनाह में हूँ। लेकिन सुनो लोरीन, मैं तुम्हारी पनाह में नहीं रहूंगा, इसलिए कि मैं तुमसे बेहद मुतासिर हो चुका हूँ। कहीं यूं ना हो कि मेरी वजह से तुम मजीद किसी मुसीबत का शिकार हो जाओ। तुमने वैसे भी दुखों में जिंदगी गुजारी है। लोरीन चंद में कुछ न बोली। वो खामोशी से खला में घूरती रही और फिर बोली, मेरे बारे में ज्यादा जज्बाती होने की जरूरत नहीं। मैं खुद जज्बात की मंजिल से गुजर चुकी हूँ। बस दिल में धुआं उठता रहता है। बार्बन वाइको के हर उस अमल से मुझे नफरत है जिससे उसे खुशी मिलती है। इस इमारत में ये हंगामे होते ही रहते हैं, लेकिन मैं उमूमन उनसे ला ताल्लुक ही रहती हूँ। तुम चूंकि मेरे कमरे में आ गए थे इसलिए मुझे तुम्हारी तरफ तवज्जो देना पड़ी। मैं ना किसी से हमदर्दी की ख्वाहिशमंद हूँ और ना ही किसी की दिलजोई की। मैं जानती हूँ कि मैं बार्बन वाइको का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। उसने मुझे मुर्दा किसी कैफियत में बना दिया है। क्या ये नहीं हो सकता लोरीन कि तुम इन तमाम बातों को भुलाकर अपनी आइंदा जिंदगी के लिए कोई रास्ता मुंतखब करो? क्या ये जरूरी है कि बार्बन वाइको के जाल में फंसी रहो? और अगर उसे इंतकाम लेने का इरादा नहीं रखती तो कम अज कम उसका घर तो छोड़ दो। हूं तो तुम्हारे साथ चलूं? उसने किसी कदर तंजिया अंदाज में कहा। नहीं लोरीन, जो कुछ तुम समझ रही हो वो नहीं, लेकिन ये एक हमदर्दाना मशवरा है। अपना मशवरा अपने पास रखो। रात के मेहमान हो, सुबह होते ही चले जाना। इससे ज्यादा मैं तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सकती। ठीक है लोरीन, तुम इतना कमजोर ना समझो मुझे। मैं अपनी हिफाजत खुद कर सकता हूँ। खुदा हाफिज। मैं मसहरी से उठते हुए बोला, लेकिन उसके अंदाज में इज़्तिराब मैंने साफ महसूस कर लिया था। कहाँ जा रहे हो तुम? उसने मेरा बाजू पकड़ते हुए कहा। फितरतन मैं भी मुजरिम नहीं हूँ लोरीन। यूं समझ लो तकदीर की गर्दश ने मुझे भी एक जाल में फांस लिया है। मुतासर होना और बुरा मानना जानता हूँ। अना भी जिंदा है जो मुझे मजबूर कर रही है कि मैं तुम्हें मजीद परेशान ना करूँ। खुदकशी ना करो। रात को यहाँ रहो। सुबह में किसी न किसी तरह तुम्हें यहाँ से निकाल दूंगी। नहीं लोरीन, यह मुनासिब ना होगा। जिद मत करो, मेरी बात मान लो। वो लजाजत से अंदाज में बोली और मैं उसे देखने लगा। ठीक है, मैं तुम्हें इस अनायत का सिला देने की कोशिश करूंगा। मैंने हारने वाले के से अंदाज में कहा। यहाँ आराम से लेट जाओ। अब रात भर तुम्हें कोई खतरा नहीं और तुम्हें कोई तकलीफ नहीं होगी। हाँ मुझे होगी, मगर सिर्फ एक रात, उसने जवाब दिया और उठकर फर्श पर जा लेटी। मैं गहरी सांस लेकर मसहरी पर लेट गया था। लड़की की ज़हनी कैफियत मुझे मालूम हो चुकी थी। मैं बस किसी होशियार मकड़ी की तरह आहिस्ता आहिस्ता जाला बुनना चाहता था। अभी तो मुझे उस कोठी में काफ़ी वक्त गुजारना था और उसके लिए लोरीन से ज़्यादा कारामद और कोई शख्सियत नहीं हो सकती थी। उसकी मदद से मैं बार्बन वाइको की खुफिया तिजोरियों तक पहुंचने का ख्वाहिशमंद था, जहां खुफिया मंसूबे के ज़रूरी कागजात मौजूद थे। लोरीन करवट बदलते हुए लेटी रही। मुझे यकीन था कि वो जाग रही है, लेकिन मैंने उसे मुखातब करने की कोशिश नहीं की थी। अलबत्ता मैं सोचता रहा कि इसे मजीद इस्तेमाल करने के लिए क्या हरबे इख्तियार करने होंगे। इस बात पर मुझे हैरत हुई कि सजनबी जगह, इस सिनसनी खेज माहौल में मुझे नींद कैसे आ गई। मैं सो गया था, नींद आई थी या मुझे बेहोश किया गया था। इस वक्त पता नहीं क्या वजह था। जब आवाज बेदार हुए, एक करख्त आवाज मेरे कानों में उभरी। ये होश में आ रहा है, आने दो, होशियार रहो। दूसरी आवाज उभरी। आंखों पर छाई हुई तारीकी आहिस्ता आहिस्ता मदम पड़ने लगी और थोड़ी देर के बाद सिचुएशन का एहसास भी हो गया। एक नीम तारीक सा कमरा था और मैं उस कमरे में एक कुर्सी पर बंधा हुआ था। मेरे हाथ और पांव उस फौलादी कुर्सी में क्लिप से फंसे हुए थे। दिल धक से हो गया। वाकयात याद आ गए। इसका मतलब है कि लोरीन इससे ज्यादा कुछ ना सोच सका। दिमाग में धुआं सा फैल गया था। मेरे ऐन सामने एक तवाना शख्स आ खड़ा हुआ। उसने चंद मिनट खामोशी इख्तियार की, फिर मेरे बालों को मुट्ठी में जकड़कर मेरा चेहरा ऊपर उठा दिया। साथ ही दूसरी आवाज भी उभरी। खुश आमदीद बिन हम खुश आमदीद। बड़ी पुरमसरत बात है कि तुमने मेरी कोठी से फरार होने की कोशिश नहीं की।
میرے کام میں یہ آسانی پیدا کرنے کا شکریہ۔ یہ آواز باربن وائکو کے علاوہ کسی اور کی نہیں تھی۔ اس کے ساتھ ہی نیم تاریک کمرے میں روشنی پھیل گئی۔ میں نے ایک سرسری نگاہ کمرے پر ڈالی اور یہ دیکھ کر ٹھنڈی سانس بھری کہ وہ ایک اذیت خانہ تھا جہاں اذیت رسانی کے آلات بڑی نفاست سے سجائے گئے تھے۔ ہاتھ پاؤں کسنے والے شکنجے، سلاخیں، گرم کرنے والے انگیٹھی اور میخیں، فولادی رولر، گلے میں ڈالے جانے والا آہنی پتھر اور نہ جانے کیا کیا۔ پلیٹینیم پوائنٹ کی جائے وقوع کے بارے میں بتاؤ، باربن وائکو نے کہا اور میں بے اختیار ہنس پڑا۔ ایک شعر سناؤں؟ میں نے کہا۔ باربن وائکو چند لمحے میرے الفاظ سمجھنے کی کوشش کرتا رہا، پھر مسکرا کر بولا، صرف ایک شعر؟ ابھی تو تم سے پوری نظم سنی جائے گی، چلو مشاعرے کا انتظام کرو۔ باربن نے قوی ایکل آدمی سے کہا اور وہ اپنی جگہ سے ہٹ کر میری پشت پر پہنچ گیا۔ چٹ کی ایک ہلکی سی آواز ابھری اور میں کچھ نہ سمجھ سکا، لیکن چند لمحات کے بعد کرسی کا نچلا حصہ گرم ہونے لگا۔ نیچے شاید الیکٹرک ہیٹر جل اٹھا تھا۔ کرسی فولادی تھی، اس لیے تیزی سے گرم ہونے لگی تھی۔ میں نے دانت بھینچ لیے، گرمی ناقابل برداشت ہوتی جا رہی تھی۔ کرسی آگ کی طرح گرم ہو گئی تھی۔ ہاں، نظم سناؤ بھی نام، لیکن اس میں پلیٹینیم پوائنٹ کے بارے میں اشعار ضرور ہونے چاہیے۔ میں خاموشی سے یہ گرمی برداشت کرتا رہا۔ لباس کا نچلا حصہ جل اٹھا اور اب گرمی میرے بدن کو چھونے لگی۔ میرا پورا جسم پسینے میں ڈوب گیا تھا۔ بند کر دو، بند کر دو، یہ اپنی نظم بھول گیا ہے شاید۔ اور پھر یہاں دوسری پرلطف چیزیں بھی تو ہیں، ان کا لطف بھی تو اٹھانے دو معزز مہمان کو۔ کرسی اب اتنی گرم ہو گئی تھی کہ اگر ہیٹر بند بھی کر دیا جاتا تو وہ دیر تک ٹھنڈی نہ ہوتی، لیکن باربن نے کچھ اور کیا اور میرے ہاتھوں پیروں کے کلپ کھل گئے۔ میں برق رفتاری سے اٹھ کھڑا ہوا تھا، لیکن ٹانگوں میں جیسے جان ہی نہیں تھی۔ کھڑا ہوتے ہی میں گھٹنوں کے بل گر پڑا۔ کبھی ایکل آدمی نے میری بغلوں میں ہاتھ ڈال کر مجھے گھسیٹا اور اسی طرح گھسیٹتا ہوا وہاں تک لے آیا جہاں فولادی زنجیر لٹکی ہوئی تھی۔ زنجیر کو میری بغلوں میں ڈال کر کس دیا گیا اور پھر اسے کسی میکنزم کے تحت اوپر اٹھا دیا گیا۔ اب میں کمرے کے درمیان میں لٹک رہا تھا۔ جلاؤ اسے، خوب جلاؤ، باربن بولو اور زنجیریں ہلنے لگی۔ میرا سر بری طرح چکرا رہا تھا۔ کبھی ایکل شخص چمڑے کا ہنٹر لے کر میرے سامنے آ گیا اور پھر سڑاک کی آواز کے ساتھ ایک ہنٹر میری پشت پر پڑا۔ میرے حلق سے شدید کرا نکل گئی تھی۔ یہاں تمہارا مددگار کون ہے؟ مائکو نے پوچھا۔ اس طرح تم مجھ سے کچھ معلوم نہیں کر سکو گے، کوشش کرتے رہو۔ میری کمر پر دوسرا کوڑا پڑا اور اسی وقت ایک فائر کی آواز گونجی اور اس کے ساتھ ہی ایک دلخراش چیخ کوڑے برسانے والے قوی ایکل شخص کے منہ سے نکلی۔ میں اس کی پیشانی کے درمیان سوراخ دیکھ رہا تھا اور پھر وہ کوڑے سمیت اوندے منہ زمین پر آ رہا تھا۔ وائکو پھرتی سے اچھل کر دوسرے کونے میں جا چھپا تھا۔ فائر کی آواز باہر سن لی گئی تھی۔ یقیناً وائکو کے آدمی آس پاس موجود تھے، کیونکہ چند ہی لمحوں کے بعد دروازے پر زور سے دستک ہونے لگی۔ پھر چند لوگ دڑدڑاتے ہوئے اندر گھس آئے۔ دیکھو کتے کے بچوں، باہر دیکھو، کسی نے فائر کر کے اسے ہلاک کر دیا ہے۔ وائکو اپنے آدمیوں کو دیکھ کر دھاڑا اور وہ لوگ جس طرح اندر داخل ہوئے تھے اسی طرح بدحواسی سے باہر نکل گئے۔ باربن وائکو اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ کبھی ایکل شخص کی لاش زمین پر پڑی تھی، گولی اس کے دل کے مقام پر لگی تھی، اس لیے وہ فوراً ہی مر گیا۔ میں بے بس تھا، اس موقع سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا تھا۔ میرے ہاتھ چھت کی طرف کھینچے ہوئے تھے اور آہنی زنجیروں سے لٹکے ہوئے تھے۔ سارا زور کندھوں پر پڑ رہا تھا۔ باربن وائکو کے چہرے سے سخت پریشانی جھلک رہی تھی۔ اس نے میری طرف دیکھا اور گالی دیتے ہوئے بولا، یہاں تیری مدد کون کر رہا ہے؟ یہ بھی تو ہی بتائے گا کتے، میں دیکھ لوں گا تجھے، میں تجھے دیکھ لوں گا۔ وہ دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ باہر نکل کر وہ چیخا، تمام کتوں کو پکڑ لو، سب ایک جگہ جمع ہو جاؤ، پہلے ان کتوں کو ہلاک کر دو، اس کے بعد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اس کی ہول پھول سنتا رہا، لیکن اس وقت میری اپنی حالت خراب تھی۔ میں اس عذاب سے بچنے کے لیے ترکیب سوچنے لگا۔ کمرے میں میرے علاوہ صرف اس قوی ایکل شخص کی لاش تھی۔ میں نے ان زنجیروں کی انتہائی سرے کا جائزہ لیا اور پھر ایک زنجیر میرے ذہن میں آ گئی۔ میں ان زنجیروں کو پکڑ کر آہستہ آہستہ اوپر اٹھنے لگا۔ ہر جان کی اس کوشش میں میرے لیے بڑی مشکل تھی۔ میری ہڈیاں کڑکڑا رہی تھیں، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری اور زور لگاتا ہوا کسی نہ کسی طرح چھت کے قریب جا پہنچا۔ پھر میں نے چھت کے شہتر میں دونوں پاؤں اڑائے اور ایک ہاتھ سے آنکڑے میں پڑی ہوئی زنجیر کا کنڈا نکال لیا۔ پھر خود کو نیچے گرنے سے سنبھالنے کے لیے میں نے دوسری زنجیر کا سہارا لیا اور نیچے آ گیا۔ اب میں آزاد تھا، لیکن میں نے بدحواسی سے کام نہیں لیا۔ پہلے اس لاش کے بدن کو ٹٹولا، لیکن بدبخت کے پاس ایک لمبے چاقو کے علاوہ کچھ نہیں نکلا۔ میں نے اسی چاقو کو غنیمت تصور کیا
और उसे अपने कब्जे में लेकर बाहर निकल आया। पहले खुद को महफूज करने का तसव्वुर था, उसके बाद ही कुछ और सोचा जा सकता था। चुनाचे उस कमरे से निकलकर मैं एक और रायदारी में दौड़ने लगा। रायदारी बाईं सिमत घूम गई और दफादन मैंने उस जगह को पहचान लिया। सामने वही कमरा था जिसमें लोरीन से मुलाकात हुई थी। मैं जानता था कि बारबन वाइको उन लोगों की तलाश में है जो उसकी राइशगाह में मेरी मदद कर रहे थे। उसके आदमी यकीनन चारों तरफ दौड़ फिर रहे होंगे। क्या अजब के कुछ लोग इधर भी निकल आए और मुझे देख लिया जाए, इसलिए इस वक्त फौरी पनाहगाह की जरूरत थी। मैंने लोरीन के दरवाजे को आजमाया और दरवाजा खुल गया, लेकिन कमरा खाली था। लोरीन कमरे में मौजूद नहीं थी, अलबत्ता उसके बदन की भीनी खुशबू कमरे में बसी हुई थी। कमरे में छुपने की कोई जगह नहीं थी सिवाय मसहरी के। चुनाचे में उसके नीचे घुस गया। जो कुछ बीती थी उसने इंजर पिंजर ढीले कर दिए थे। इस वक्त आराम की शदीद जरूरत थी। मैं फर्श पर सीधा लेट गया। फिर मैंने उसी कमरे के बारे में सोचा, क्या मैं यहाँ महफूज हूँ? नींद से या बेहोशी से जागने के बाद अजाब शुरू हो गया था। हालात के बारे में सोचने का एक लम्हा नहीं मिला था, लेकिन अब ज़हनी हालत एतदाल पर आती जा रही थी। मेरे ख्याल में ये कमरा इस वक्त मेरी महफूज पनाहगाह थी, क्योंकि यहीं से मुझे गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तार का लफ्ज निहायत मौजूद था। उन लम्हात को नींद नहीं कहा जा सकता था जिनमें मैं उनके हाथ लगा था। लोरीन ने खुलूस का मुजाहरा करते हुए मुझे मसहरी पर सोने की पेशकश की थी और मैं सो गया था। लेकिन कोई भी नींद इतनी गहरी नहीं होती कि इंसान को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जाए और उसको खबर भी ना हो। साफ जाहिर था कि सोते हुए मुझे बेहोश कर दिया गया था और ये कार्रवाई लोरीन के अलावा किसकी हो सकती थी? लोरीन, मैंने ज़हर खंद के साथ सोचा। एक मुजरिम बाप की बेटी, दिलचस्प वाकयात की शायक। मैं उसके कमरे में पहुंचा तो उसने मुझसे लुत्फ लेने की ठानी और मुझे पनाह देकर एक कहानी गढ़ कर सुनाई। जाहिर है वो कहानी झूठी थी। अब मुझे दोबारा देखकर वो कह के लगाएगी, लेकिन ये सब कुछ तो चलता है। इस राह में तो ऐसे मोड़ आते ही रहते हैं। तजर्बे शायद थे। बेशुमार मासूम लड़कियां शैतान सिफ्त निकली थी और लातादाद गुनाह के काम लड़कियों ने आला किरदार का मुजाहरा किया था। हाँ, लोरीन दोबारा मेरे हाथ लग जाए तो वैसे मेरे ख्याल में लोरीन को इस बात का गुमान भी नहीं होगा कि मैं जिस कमरे से गिरफ्तार हुआ हूँ दोबारा वहीं पनाह लेने की कोशिश करूंगा। इसलिए भी ये कमरा महफूज था। दफातन कुछ आहटें महसूस हुई और मैंने सांस रोक ली। वहीं नीचे से मैंने दरवाजे की तरफ देखा और उसके खुलने का इंतजार करने लगा। चंद ही लम्हे में मुझे अंदाजा हो गया कि आहटें दरवाजे की तरफ से नहीं बल्कि मुलिका बाथरूम से आ रही थी। मैं दांतों में जबान दबा कर रह गया। लोरीन कमरे ही में थी। गुस्ल खाने में बाथरूम का दरवाजा खोलकर अंदर आने वाले कदम लोरीन ही के थे। मैंने सांस रोक ली और उसकी हरकत का जायजा लेने लगा। उसने आईने के सामने जाकर बाल वगैरह संभाले और फिर टेप रिकॉर्डर पर एक रिकॉर्डिंग लगाकर मसहरी पर नींद दराज हो गई। मध्यम सुरों में मौसीकी नशर होने लगी थी। मैंने सुकून की ठंडी सांस भरी। लोरीन एक बार फिर अपनी जगह से उठी और एक शेल्फ से कोई रसाला निकाल कर दोबारा मसहरी पर आ गई। अभी ज्यादा देर नहीं हुई थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। कौन है? लोरीन ने पुकारा और दरवाजा खुल गया। गड़बड़ हो गई है, वो इधर तो नहीं आया। तफान हो जाओ, लोरीन घर्राई। मैं बिस बाबा आने वाला उल्टे पांव वापस चला गया। कुत्ते, लोरीन ने नफरत से कहा और उठकर दरवाजा बंद कर दिया। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजर रहा था। मैंने दिल में फैसला कर लिया था कि अब कुछ वक्त यहीं गुजारूंगा और अगर लोरीन को मेरी मौजूदगी का शुबा हो गया तो फिर ये चाकू उसकी हुसीन गर्दन को उसके बदन से जुदा कर देगा। बदन की तकलीफ किसी कदर कम हो गई थी। सिर्फ वो जगह दर्द कर रही थी जहां एंटर पड़े थे। सबसे ज्यादा तकलीफ दे चीज भूख थी जो निडाल किए दे रही थी, लेकिन उसे दूर करने का कोई जरिया नहीं था। दोपहर को लोरीन बाहर निकल गई और उसके जाने के बाद मैं भी अपनी जगह से बाहर निकल आया। गुस्ल खाने में जाकर पानी पिया और फिर उस दरमियानी खिड़की के पास आ गया जो बारबन के कमरे में खुलती थी। दूसरा कमरा खाली था। मैंने उस खिड़की का जायजा लिया। उसे तोड़े बगैर दूसरे कमरे में दाखिल होना नामुमकिन था और खिड़की तोड़ना आसान नहीं था। फिर उससे फायदा भी क्या? चंद लम्हों के बाद दोबारा अपनी पनाहगाह में आ गया। लेटे हुए ज्यादा देर नहीं हुई थी कि लोरीन वापिस आ गई। अंदर आकर उसने टेप रिकॉर्डर दोबारा ऑन किया और मसहरी पर दराज हो गई। भूख का कोई हल नहीं था। रात होने का इंतजार कर रहा था ताकि पहले यहाँ के किचन का जायजा लूं, उसके बाद कुछ और। मदम धुने कमरे के तारीख माहौल को ख्वाबिदा कर रही थी। पलकें जुड़ी जा रही थी। कोई जुम्बश भी नहीं कर सकता था। जब तक मुमकिन हो सका नींद को भगाता रहा। उसके बाद कुछ होश नहीं रहा और फिर न जाने कब होश आया। एक बार उस कमरे में सोया था
तो एक हुकूमत खाने में आंख खोली थी। सैम कर इतराफ के माहौल को देखा, लेकिन लोरीन का कमरा ही था। न जाने क्या वजह था, क्राइन से लगता था कि रात काफी गुजर गई है। कमरे में रोशनी मौजूद थी, गालिबन लोरीन अभी सोने के लिए नहीं लेटी थी। ये भी अंदाजा नहीं था कि वो ख्वाबगाह में मौजूद है या नहीं। अचानक नाक को एक खुशबू सी महसूस हुई, भुने हुए गोश्त की खुशबू। बिल्ली को ख्वाब में चींच रही नजर आते हैं, मेरी नाक की भी यही कैफियत थी, लेकिन खुशबू मुसलसल आ रही थी। और जब मुझे महसूस कर लिया तो आंतों ने फरियाद करना शुरू कर दी। हिम्मत करके मसहरी के नीचे से सर निकाला, लोरीन की मौजूदगी के आसार नहीं मिलते थे। चुनाचे बाहर निकल आया। बिल्कुल करीब ही मेज पर एक ट्रे रखी हुई थी, जिसमें भुनी हुई सालिम मुर्गी, बटर स्लाइस और ऑरेंज जूस का एक जग रखा हुआ था। खवाने नेमत था, इसकी यहाँ मौजूदगी क्या हैसियत रखती है, कोई अंदाजा नहीं था। चंद में परेशान रहा। फाका इतना तवील हो गया था कि सारे वसवसे, सारे ख्यालात हवा हो गए थे और मैं सोचे समझे बगैर खाने पर टूट पड़ा। कई वक्त की भूख के आगे ये नन्ही सी मुर्गी क्या हैसियत रखती थी। मजबूरन हड्डियां छोड़नी थी। जूस का एक पूरा जग हल्के में उतारने के बाद कुछ सुकून मिला। उसके बाद इस खवाने नेमत के बारे में सोचने की बारी थी। कौन लाया था, किसके लिए था? अगर लोरीन के लिए था तो वो खुद कहाँ है? गुसल खाने पर नजर डाली तो तारीख था। बिलाकर दरवाजे की तरफ बढ़ गया। दरवाजा बाहर से बंद था। वह चौंक पड़ा, लेकिन उसी वक्त दरवाजे के कफल में चाबी घूमने की आवाज सुनाई दी और मैं बर्क की सी तेजी से दरवाजे के पीछे हो गया। लोरीन अंदर आ गई और फिर दरवाजा बंद करते हुए उसने मुझे देख लिया। वो मुस्कुरा दी। सुबह बखैर, उसने कहा और फिर उसकी निगाहें खाने की ट्रे की तरफ उठ गईं। तुमने गुस्ल भी नहीं किया? ये खाने की अनायत तुमने की थी? क्यों, भूख नहीं थी क्या? उसने मासूमियत से पूछा। बहुत भूखा था, मैंने जवाब दिया। मुझे अंदाजा था, लेकिन तुम इतने बेखबर सो रहे थे कि मैंने जगाने की हिम्मत नहीं की। मैं अभी तक बेहोश नहीं हुआ, जबकि खाना खाए हुए कई मिनट गुजर चुके हैं। मैंने तंदन कहा। मैं समझी नहीं। उसने ताज्जुब से कहा, क्या खाने में बेहोशी की दवा नहीं मिलाई गई थी? खाना में लाई थी तुम्हारे लिए, वो बोली। उसके चेहरे पर तैयर के आसार थे। तुम्हारा ख्याल होगा कि मैं इस तरह मुश्तबा खाना नहीं खाऊंगा, इसलिए कुछ लाने से फायदा? क्या कह रहे हो? तुम्हारा अंदाज कुछ अजीब सा है, उसने परेशान लहजे में कहा। चूहे बिल्ली का खेल खेल रही हो मेरे साथ, लेकिन हुसैन लड़की बार बार धोखे नहीं खाए जाते। इससे कबल भी मैं तुम्हें कत्ल कर सकता था। मैंने आगे बढ़कर उसकी गर्दन शिकंजे में कस ली और उसका चेहरा सुर्ख हो गया। मैंने दूसरे हाथ से चाकू निकाल लिया था। तुम्हारी मक्कारी बिलाकर तुम्हारी मौत का सबब बन गई। मैंने उसकी गर्दन छोड़कर बाल पकड़ लिए और चाकू की नोक उसकी गर्दन पर रख दी। चलो दरवाजा बंद कर दो। उसने लात मारकर दरवाजा बंद कर दिया। तुम्हारी हर जुम्बश तुम्हें मौत से करीब तर कर रही है। आहिस्ता से दरवाजा लॉक कर दो। उसने मेरी हदायत पर अमल किया था। दरवाजा बंद होने के बाद मैं उसे बालों से पकड़े हुए मसहरी के पास लाया और जोर से धक्का दे दिया। वो गिर पड़ी थी। मैंने उसके चेहरे की तरफ देखा। अजीब सी कैफियत हो रही थी। रंग सुर्ख था, आंखें वहशियाना अंदाज में चमक रही थी, होंठों पर जहरीली मुस्कुराहट थी। अब तुम्हें बहुत सी बातें बताना होगी, मैंने सख्त लहजे में कहा। पूछो, वो फटे फटे लहजे में बोली। उसका लहजा भी अजीब सा था। तुमने पिछली रात मुझे बेवकूफ बनाने की कोशिश की थी। तुम्हारा क्या ख्याल था, मैं अपने बाप के दुश्मन को जिंदा देखना पसंद करूंगी? तुम चालाकी से बारबन वाइको के नरगे से निकल आए थे। मैं उस वक्त तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती थी। मैंने तुम्हें दूसरे तरीके से फांसा तो वो कहानी झूठी थी 100%। बहुत जलील लड़की हो तुम। बारबन वाइको जो कुछ भी है, तुमने अपने बाप के लिए ऐसी रकीक कहानी गढ़ी थी। जंग और इश्क में सब कुछ जायज है, उसने कहा। फिर तुमने मुझे बेहोश कर दिया था। मैंने नहीं, दूसरे लोगों ने। मैंने तो सिर्फ अपने बाप को इतला दी थी कि उसका दुश्मन मेरे कमरे में मौजूद है। बस उन्होंने तुम्हें काबू में कर लिया। लड़की ने इस अंदाज में कहा जैसे वो मुझे कोई दिलचस्प कहानी सुना रही हो। गुस्से से मेरा बुरा हाल था। मैंने दांत पीसते हुए कहा, इस मर्तबा मेरे साथ रियायत क्यों की गई? दुश्मन को खिला पिला कर मारने की आदी हूँ। बहुत जल्द तुम्हें तुम्हारी मौत दबोच लेगी, उसने पुरसुकून लहजे में कहा। उससे कबल तुम मौत की आगोश में सो जाओगी। मुझे दोबारा गिरफ्तार करने वाले तुम्हारी लाश, मेरी निगाह उसकी आंखों पर जा पड़ी। उसकी आंखों में आंसू तैर रहे थे। बुज़दिल अमल नहीं करते, सिर्फ धमकियां देते हैं। तुम्हारे हाथ में चाकू लहरा रहा है, क्या तुम इसे इस्तेमाल कर सकते हो? उसने जहरीले लहजे में कहा। आंसू उसकी आंखों से बहने लगे थे। अमल करो अपने इरादे पर, वरना मैं। वो भी इख्तियार रो पड़ी। बड़ी ध्यानी कैफियत थी उसकी। दांत बेचे हुए थे, चेहरा गुस्से में लाल बुबुका हो गया था, आंखें आंसू बरसा रही थी। एक लम्हा मैंने गौर किया, कहीं मुझे उसके बारे में गलत फहमी ना हुई हो, वो इस सिलसिले में बेकसूर न हो।
قتل کر دو، مجھے قتل کر دو، ورنہ میں اپنے باپ کو آواز دیتی ہوں۔ اس نے پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے کہا۔ تم رو کیوں رہی ہو؟ میں نے امکانہ انداز میں کہا۔ موت کے خوف سے بزدل اپنا کام کرو، قتل کرو، مجھے مار دو، خدا کے لیے مجھے مار دو۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے چہرہ ڈھک لیا۔ یہ اداکاری نہیں تھی، مجھے ضرور غلط فہمی ہوئی تھی، ممکن ہے اس نے کچھ کیا ہی نہ ہو۔ بڑی مشکل پیش آ گئی تھی، سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ ٹھیک ہے لورین، میں تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، بہتر ہے کہ میں خود کو وائکو کے حوالے کر دوں، یہی میرے لیے مناسب ہے۔ مر جاؤ، بزدلوں کو کتے کی موت مرنا چاہیے، جہنم میں جاؤ، جو دل چاہے کرو، نکل جاؤ یہاں سے، گیٹ آؤٹ۔ وہ داڑھی اور پھر اس نے دونوں ہاتھوں سے منہ بھینچ لیا۔ اس کی خوفزدہ نگاہیں دروازے کی طرف اٹھ گئی تھی۔ میں نے بے اختیار پلٹ کر دروازے کی طرف دیکھا اور پھر آہستہ سے بولا، خدا حافظ لورین، اور اس کے ساتھ ہی میں دروازے کی طرف قدم بڑھا دیے تھے۔ اس نے بستر سے میرے اوپر چھلانگ لگا دی اور مجھے دبوچ لیا۔ اور اگر تم نے دروازے سے قدم نکالا تو خدا کی قسم میں خودکشی کر لوں گی، ضرور خودکشی کر لوں گی۔ ارے یہ کیا پاگل پن ہے؟ تم نے خود ہی تو مجھے باہر جانے کے لیے کہا تھا۔ میں نے خود کو اس کی گرفت سے چھڑاتے ہوئے کہا۔ اب مجھے یقین ہو چکا تھا کہ لورین کے بارے میں میری بدگمانی غلط تھی، میری گرفتاری میں اس کا ہاتھ نہیں تھا۔ بس تم باہر نہیں جاؤ گے، تم بھی وائکو کی قسم ہو، تم کسی کے ساتھ کیا انصاف کرو گے؟ لیکن چلو اٹھو، بیٹھو یہاں۔ اس نے زبردستی مجھے کھینچ کر مسیاری پر بٹھا دیا۔ تم مجھ سے کیا چاہتی ہو لورین؟ اپنے ہاتھوں سے قتل کرنا چاہتی ہوں تمہیں، اور کسی کے ہاتھوں تمہیں مرنے نہیں دوں گی، سمجھے؟ کمال ہے، انوکھی خواہش ہے، چلو ٹھیک ہے، جلدی کرو، میں مرنا چاہتا ہوں، میں نے پرمذاق انداز میں کہا، اور لورین اپنی جگہ سے اٹھ گئی۔ ایک چھوٹی سی الماری کے پاس پہنچ کر اس نے دروازہ کھولا اور الماری کے خفیہ خانے میں ہاتھ ڈال کر پستول نکال لیا۔ میں دلچسپ نگاہوں سے اس کی کارروائی دیکھ رہا تھا۔ پستول ہاتھ میں پکڑے وہ مجھے گھورتی رہی، پھر آہستہ آہستہ میرے قریب پہنچ کر اس نے پستول میری گود میں ڈال دیا۔ میں نے پھر تعجب سے اسے دیکھا تھا۔ یہ پستول میں نے اس لیے چرایا تھا کہ جب خود سے اکتا جاؤں گی، جب جینے کی کوئی امنگ نہیں رہے گی تو خودکشی کر لوں گی، میں کسی اور کو اس سے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ لیکن تمہارے لیے، صرف تمہارے لیے میں نے گناہ کیا ہے۔ جی چاہتا ہے دوسرا گناہ بھی کر لوں، یقین کرو تمہیں قتل کر دینے کو جی چاہتا ہے۔ میں صرف تمہاری وجہ سے قاتل بن گئی ہوں اور تم مجھ پر اتنا مذموم الزام لگا رہے ہو، میری وجہ سے قاتل بن گئی ہو؟ میں نے چونکتے ہوئے کہا، ہاں مورگن کو میں نے قتل کیا ہے، اس پستول میں صرف ایک گولی ہے۔ کسے قتل کیا ہے تم نے؟ مورگن کون تھا؟ وہ جو تم پر کوڑے برسا رہا تھا، وہ جو تمہیں اذیت دے رہا تھا، لورین سسکی لے کر بولی۔ میں حیران رہ گیا، یہ تو مسئلہ ہی الٹا نکلا، کیا واقعی وہ درست کہہ رہی تھی؟ میرا ذہن الجھنے لگا، مجھے پتہ بھی نہیں چل سکا، میں گہری نیند سو گئی تھی۔ جاگی تو تم موجود نہیں تھے۔ میں پریشان ہو گئی، میں نے خفیہ طور پر معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ تمہیں میرے کمرے سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ میں پاگل ہو گئی، لیکن اس پاگل پن میں بھی میں نے ہوشیاری سے کام لیا اور کوئی ہنگامہ نہیں کیا۔ میں نے خاموشی سے تمہارا سراغ لگایا اور تمہیں اذیت گاہ میں تلاش کر لیا۔ مورگن اس وقت تمہیں کوڑے لگا رہا تھا، میں نے مورگن کے دل کا نشانہ لے کر فائر کر دیا۔ اس وقت میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ پھر وہ رونے لگی اور میں امکو کی طرح اسے دیکھ رہا تھا، اور روتے روتے اچانک اس نے میری طرف انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے کچھ کہنا چاہا، مگر بات پھر ادھوری چھوڑ دی۔ واقعی لورین، میں بہت گھٹیا انسان ہوں، میں نے اپنی موسر پر اتنا بڑا الزام لگایا، لیکن معافی کی گنجائش بہرحال ہوتی ہے۔ کیا تم مجھے معاف کر سکتی ہو؟ کر سکتی ہوں، اس نے روتے ہوئے کہا، اور مجھے اس کے انداز پر ہنسی آ گئی۔ میری ہنسی کی آواز پر اس نے مجھے دیکھا اور چڑ گئی۔ تم مسلسل میرا مذاق اڑائے جا رہے ہو۔ نہیں لورین، یقین کرو، میں اپنی غلط فہمی پر نادم ہوں۔ بلا شبہ گرفتاری کے بعد جب اس اذیت گاہ میں میری آنکھ کھلی تو میں نے یہی سوچا کہ تم نے مجھے گرفتار کرایا ہے۔ اس وقت میری غلط فہمی بجا تھی، لیکن لورین، میں خلوص دل سے تم سے معذرت خواہ ہوں۔ میرے ان الفاظ پر اس کے چہرے پر طمانینت نظر آنے لگی اور پھر بدم سی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر پھیل گئی۔ اس نے کہا، شاید میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ شاید کا لفظ خوب ہے لورین، ہاں، بس میرے دل میں اب تمہارے لیے کوئی کھوٹ نہیں ہے، اس کے لیے میں تمہارا شکر گزار ہوں لورین۔ لیکن یہ سوال بار بار میرے ذہن میں پیدا ہوتا ہے کہ تم میرے اوپر یہ احسانات کیوں کر رہی ہو؟ لورین جلن میں مجھے دیکھتی رہی، پھر اس نے کہا، دیکھو، میری طرف سے کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہونا۔ سچ بتا دوں تمہیں، میں اپنے ماحول سے بیزار ہوں۔ مجرموں کی اس بستی میں اپنے آپ کو آج تک اجنبی سمجھتی رہی ہوں۔